अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फ़ारूक बुज़दार। आज की वीडियो पाकिस्तान के तमाम कारोबारी शख्सियात के लिए, कारोबार सीखने वाले स्टूडेंट्स के लिए, कारोबारी एग्ज़ेक्टिव के लिए इंशाल्लाह मुफीद होगी। इसको मैं इतने सादा अल्फाज में बयान करूंगा कि एक 10 क्लास का बच्चा, 10वीं क्लास का बच्चा भी इसको समझ सकेगा, एक कंपनी का CEO भी इंशाल्लाह इसको अपने लिए फ़ायदेमंद समझेगा। पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला ये है कि हमारे यहाँ लोग छोटी मोटी दुकान तो खोल लेते हैं, हमारे यहाँ लोग कोर्सेज़ भी बेच देते हैं, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा स्टार्टअप, ऐसी कंपनी लोग बड़ी मुश्किल से स्टार्ट कर पाते हैं जिस पर दुनिया यकीन करे, जिस पर दुनिया पैसा लगाए। और उससे भी मुश्किल स्टेप है कि एक ऐसी कंपनी जिस पर दुनिया पैसा लगाए और वो फिर वो कामयाब होकर दिखाए, वो दुनिया के भरम पे पूरा होकर दिखाए। पाकिस्तान में एक ऐसी उम्मीद पैदा हो गई थी, एक कंपनी जिसका नाम एयरलिफ्ट टेक्नोलॉजीज़ है, उससे ये उम्मीद पैदा हो गई थी कि ये कंपनी शायद बिलियन डॉलर कंपनी हो जाए, ये कंपनी शायद बाहर की दुनिया में लिस्ट होकर एक अच्छा नाम बना पाए। इसने अरबों रुपए अमेरिकन जो इन्वेस्टर्स थे उनसे लिए, तो लेकिन ये फ़ेल क्यों हुई है? आज ख़बरें आ रही हैं, आज उन्होंने ख़ुद अनाउंस कर दिया है कि हम फ़ेल हो गए हैं, हम अपने सर्विसेज बंद कर रहे हैं। मैं इसके ऊपर कभी बात ना करता, इसकी कमज़ोरियों पे ऊपर कभी बात ना करता, इसलिए कि मैं इस कंपनी को कामयाब देखना चाहता था। हालांकि मुझे पता था कि ये कंपनी क्या गलतियां कर रही है, और हमारे मार्केट में बहुत से कारोबारी लोगों को इस चीज़ का इल्म होता है कि हाँ भाई, ये कंपनी क्या गलती कर रही है। ख़ास तौर पर मेरे जैसे लोगों ने, जिन्होंने पिटसेल में काम किया, यूफोन में काम किया, टेलीनॉर में काम किया, जोंग में काम किया। हम ना सिर्फ बड़े जोंग के ऑपरेशंस को देखते थे, बल्कि मैं तो स्ट्रेटजी डिपार्टमेंट में था, तो मुझे पता है स्ट्रेटजी में क्या चल रहा होता है। और मैंने कामयाबी से 10 से ज़्यादा स्टार्टअप्स को हेल्प किया है जो कामयाब हो गए। उनमें से कुछ स्टार्टअप्स हैं जिनके साथ मैं अभी बता नहीं सकता नाम उनका, कि उनको मैं एडवाइज़ कर रहा हूँ, जो क्योंकि मैं अपने सोच बताता रहता हूँ कि मैं किस तरीके से सोचता हूँ, तो कहीं उनके लिए नुकसान देना हो। लेकिन कुछ कंपनीज़ जो कि बहुत कामयाब हो गई हैं, उनमें एक ब्राइटर बिन स्मार्ट एंड्स के नाम से, उनको 2017 में मैंने एडवाइज़ किया। सही इंटरनेशनल मिस्क फाउंडेशन का एक प्रोजेक्ट है सऊदीया का, उनको मैंने एडवाइज़ किया। तो हम लोग हर स्टार्टअप को देख रहे होते हैं, लेकिन जब तक हमें कोई कहे ना कि आप हमारी मदद करें, हम उनकी मदद नहीं कर सकते। तो एयरलिफ्ट जो टेक्नोलॉजीज़ थी, वो असल में इनका जो कारोबार था ना, ये क्विक कॉमर्स में थे। क्विक कॉमर्स कहते हैं कि एक शख्स को अभी घर में कोई ज़रूरत पड़ी कोई चीज़ की, उसने ऑर्डर किया और उसके घर पर आ गया, बिल्कुल पैंडा मार्ट की तरह। फूड पांडा का जो ऐप है, जो आपके घर में ग्रॉसरी या घर की चीज़ें देता। तो इस कंपनी ने अपना कारोबार शुरू किया एयरलिफ्ट ग्रॉसरीज़ के नाम पे, और इन्होंने पाकिस्तान के बड़े शहर जैसे कराची, लाहौर, यहाँ से शुरू किया था। और इसके जो इनिशियल जो फंडिंग लोग थे, जिसके अपने लोग थे, उस्मान गुल साहब हैं जो इसके फाउंडर थे, उन्होंने इसमें $50,000 खुद लगाए। बाद में ये फंडिंग करने के लिए इंटरनेशनली चले गए और इनको अरबों रुपए मिले। इनसे जो पहली गलती हुई है वो ये हुई है कि इन्होंने कंपनी का जो मकसद था वही ख़त्म कर दिया। यानी ये जाने जाते थे क्विक कॉमर्स की वजह से कि ये कस्टमर्स को चीज़ें देंगे। इन लोगों ने क्या किया, कोविड-19 के दौरान ये मोबाइल बेचने भी शुरू हो गए। यानी बिल्कुल ऐसे है जैसे फूड पांडा मोबाइल बेचना शुरू कर दे। उसके अलावा क्या किया कि ये कस्टमर्स के अलावा दुकानदारों को भी चीज़ें देने शुरू कर हो गए। इनको पैसे मिले थे अमेरिका से, तो ये पैसे वो डिस्काउंट पे दे रहे थे लोगों को चीज़ें। यानी जो असल मैन्युफैक्चरर्स हैं, जो पैदा करने वाले हैं, जो फैक्ट्रियाँ हैं, उनसे भी सस्ते पैसों पे ये दुकानदारों को चीज़ें देने लग गए। वजह क्या थी कि इनके पास पैसे आए अमेरिकन लोगों के, तो वो पैसे वो खर्च कर रहे थे। इनको लग ये रहा था कि ये पैसे खर्च करके, ये डिस्काउंट देके ये बड़े हो जाएंगे, लेकिन ये ऐसा नहीं हो सके। तो पहली चीज़ ये है कि इन्होंने अपना जो डिफ्रेंशिएशन था, यानी वो ग्रॉसरीज़ में डील कर रहे थे या खुद ग्रॉसरीज में डील कर रहे थे, वो जो कस्टमर के घर में जाकर ग्रॉसरी देना था, डोर स्टेप पे था, उसमें ये टोटली फेल हो गया। तो मेन जो इनका जो इशू था, वो इनकी डिफ्रेंशिएशन जो स्ट्रैटेजी थी वो रही नहीं। वो समझ नहीं आई कि ये लोग एक कैटेगरी में हैं, कंपनियां मेनली एक कैटेगरी में रहती हैं। दूसरी कैटेगरी, अभी आप इनके ट्विटर अकाउंट में जाएं तो ये कहते हैं हम ऑल अक्रॉस पाकिस्तान हैं। भाई आप ऑल अक्रॉस पाकिस्तान नहीं हो। 2020 में मैं डेरा गाजी खान में गया, मैंने आपका ऐप इंस्टॉल किया, मैंने चीज़ मंगवाने की कोशिश की, आप नहीं थे। तो आपने कंपनियां फेल इसलिए होती हैं कि वो ऐसे वादे करती हैं जिनको वो अब जो फुलफिल नहीं करती, या वो खाम खा झूठ बोलती हैं। ठीक है, ये आपकी सबसे बड़ी जो है ना मार्केटिंग की गलती थी कि आप लोगों ने कहा कि हम पूरे पाकिस्तान में हैं। तीसरी बड़ी गलती आपने ये की थी कि आपने जो फंडिंग ली थी, इस पे बड़े लोगों ने एतराज़ किया था, जो ज़ाती तौर पर मेरे ख्याल में भी वो नंबर गलत था। आपने जो अमेरिकन लोगों से फंडिंग ली थी, वो आपने झूठ के बेस पे ली थी। इस पर बड़े लोगों ने क्रिटिसाइज़ किया। आपने कहा कि आपका एक औसत कस्टमर 1300 का ऑर्डर करता है।
آپ مجھے ایک بات بتائیں، ایک شخص کا دل کر رہا ہے آئس کریم کھانے کو، یا ایک شخص کا دل کر رہا ہے جی شیمپو لینے کو، لیٹ سے گھر میں اس کی کوئی چیز نہیں ہے، گراسری کی کوئی چیز نہیں ہے، وہ 1300 روپے کیسے آرڈر کرے گا؟ حالانکہ گراسری آئٹمس کی جو پر آرڈر ہے آپ کے پاس پانڈا مارٹ کا وہ بہت کم ہے، آپ نے اپنا بہت زیادہ دکھایا، بعد میں اس کو کور کرنے کے لیے آپ نے موبائل فون بیچنا شروع کر دیے، دکانداروں کو چیزیں بیچنا شروع کر دی. تو یہ تھوڑی سی نا ایگزیجریشن نمبرز کی یہ لوگ کرتے رہے ہیں، جو کہ مارکیٹ کے لوگ اعتراض کر رہے تھے، لیکن میں کمپنی فیل ہونے سے پہلے اس کمپنی پہ اعتراض نہیں کرنا چاہتا تھا، کیونکہ میں اس کو کامیاب دیکھنا چاہتا تھا. سب سے بڑی غلطی، یعنی آپ نے جو وعدہ کیا اس پہ آپ پورا نہیں اترے. اس سے بڑی غلطی آپ نے یہ کی کہ جب آپ پہ ٹف ٹائم آیا تو آپ نے کیا کیا، کسٹمر ایکسپیرینس اپنا بہت خراب کیا. اب اس اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے وہ تمام لوگوں کے ریویوز، میں نے آپ کے ایپ پہ جا کے آپ کے ریویوز دیکھے. ہر کسٹمر کہہ رہا ہے کہ بھائی کبھی آپ کا پروڈکٹ آؤٹ آف سٹاک ہوتا ہے، کبھی آپ جو ہے نا کہتے ہیں کہ ہم لا رہے ہیں چیز اور چیز وہ آپ لاتے نہیں ہیں. ایک کسٹمر آرڈر کرتا ہے، اس کے لوکیشن پہ آپ سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں، آل آف سڈن آپ کہتے ہیں کہ جی اس میں ہم سروسز پرووائڈ نہیں کر رہے. یہ آپ کے آخری دن تھے. تو یہاں پہ آپ کو غلطی ہوئی کہ آپ کسٹمر ایکسپیرینس میں بہت ہی برے طریقے سے ناکام ہو گئے ہیں. اگلی جو بھی کمپنی آئے وہ کسٹمر ایکسپیرینس پہ فوکس کرے. اس کے علاوہ آپ سے جو آخری بڑی غلطی ہوئی ہے وہ ہوئی ایکسپینشن کی. آپ باہر جانے کی کوشش کر رہے تھے. کوئی بھی کاروبار جب تک اس کی جو روٹ ہے، جو اس کی جڑیں ہیں وہ کامیاب نہیں ہے. پاکستان میں آپ پہلے کامیاب نہیں تھے، پاکستان کے کونے کونے آپ تھے نہیں، آپ کلیم کر رہے تھے کہ آپ کامیاب ہیں. تو اس کے علاوہ آپ خرچہ کرنے لگ گئے ساؤتھ افریقہ کی طرف، آپ انٹرنیشنل ایکسپینشن کی طرف چلے گئے. تو کوئی بھی کمپنی ہوگی اس کا پہلا سٹیپ یہ ہوگا کہ وہ اپنے لوکل مارکیٹ میں کامیاب ہو، اس کے بعد وہ انٹرنیشنلی ایکسپینڈ کرے. اب میں اس کو سمرائز کرتا ہوں کہ یہ کمپنی کیوں فیل ہو گئی ہے. پہلی ریزن یہ تھی کہ یہ کسی کیٹیگری میں رہی نہیں، سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آپ کیا کر رہے ہیں. یعنی آپ خود کو کوئک کامرس کہتے ہیں، گراسری سٹورز کو لوگوں کو گراسری کا اسٹیپ دیتے ہیں، بٹ آپ آلسو جو نا فون بھی آپ بیچتے ہیں. آپ نے سب سے بڑی غلطی یہ کہ آپ دکانداروں کو چیزیں بیچنا شروع ہو گئے. دوسری بڑی غلطی آپ لوگوں نے کیا کہ آپ نے ڈسکاؤنٹس اتنے زیادہ دیے کہ جو مینوفیکچرر تھا، جو چیزیں بنا رہے تھے ان سے بھی سستا آپ چیزیں دینے لگ گئے. یعنی آپ یونیلیور سے بھی زیادہ چیزیں سستا دینے لگ گئے. تیسری غلطی آپ لوگوں نے یہ کی کہ آپ لوگوں نے جب آپ کے حالات ٹف جا رہے تھے تو آپ لوگوں کو یہ کلیم نہیں کرنا چاہیے تھا ہم آل اوور پاکستان ہیں. جہاں آپ لاس میں تھے وہاں آپ کو اپنے سٹورز کو بند کرنا چاہیے تھا، آپ آن لائن سروسز کو بند کرنا چاہیے تھا. شاید آپ کچھ سٹورز بھی کھول لیتے. یہاں آپ نے تھوڑی سی غلطی کی، آپ نے پروفیٹیبل ہونے میں غلطی کی. یعنی جو ایکسل میں بات کر رہا ہوں، تھوڑا سا لوگ اس کو سمجھیں گے، وہ یہ ہے کہ جو انویسٹمنٹ ہے نا وہ اگلی بیسٹ کی طرح ہے، اور جو آپ کا جو جو انویسٹمنٹ ہے نا وہ اگلی بیبی کی طرح ہے. جو پروفیٹیبل کمپنیز ہوتی ہیں وہ اتنا زیادہ انویسٹمنٹ نہیں کرتی ڈسکاؤنٹس پہ، اور جو پروفٹ ہے وہ نا ہنگری بیسٹ کی طرح. آپ نے پروفٹ کا خیال ہی نہیں رکھا، انویسٹرز کا آپ نے سوچا ہی نہیں ہے. پھر اس کے بعد چلو یہ سب ہو بھی گیا، پھر کسٹمر ایکسپیرینس پہ آپ پرو ایکٹیو کے بجائے آپ ری ایکٹیو ہو گئے. جو شخص آپ کے خلاف برا فیڈ بیک دیتا آپ اس کو کہتے ہیں وی آر سوری اینڈ آل دس، لیکن آپ اس کا مسئلہ حل نہیں کر رہے تھے. تو جس سے آپ کی کمپنی کا امیج خراب ہو گیا. اور آخری چیز، ایکسپینشن سے پہلے آپ کو پاکستان میں اسٹرانگ ہونا چاہیے تھا، جو کہ آپ نہیں ہوئے، جو کہ مین ریزن بنی فیلئر کی. اللہ آپ کا حامی ناصر ہو. امید ہے یہ ویڈیو سب کے لیے یوزفل ہوگی. اللہ حافظ.